बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मोहब्बत लफ्ज़ों में हो, मोहब्बत दुआओं में हो, मोहब्बत आँखों में हो, या मोहब्बत फिर खाने के जायके में हो, किसी जगह भी हो, बहुत अच्छी लगती है, याद रहती है। मैं अपनी ज़िंदगी के अहम दिन जो कल 23 नवंबर है, इसको बहुत मोहब्बत के साथ बहुत बरसों से मनाता हूँ। जितने मेरे दोस्त हैं जो लाहौर में रह रहे हों, वो सब उस रोज़ लंच पे या डिनर पे मौजूद होते हैं। पिछले 2 सालों से हमने कुछ में नया ऐड किया कि जो फेसबुक पे और यूट्यूब पे रेगुलर हमारे लिसनर हैं और रेगुलर फ़ोन करते हैं, राब्ता करते हैं, तो उनमें से भी हम 3-3 लोगों का इंतखाब करते हैं जो पहले राब्ता कर लेते हैं, तो फिर हम उनको लोकेशन दे देते हैं और वो मेरे घर आ जाते हैं। इस दफ़ा कल इंशाल्लाह दोपहर का लंच है और हमारी टीम ने उस लंच के लिए दरियाई मछली का इंतखाब किया है और उसको भुना है। और दूसरा, हमारे यहाँ जो बहुत शानदार डिश होती है वो देसी मुर्ग होता है, जिसे देसी कुकड़ कहते हैं। तो ये बांगे देने से पहले पहले हम इनको ज़िबा कर लेते हैं और उसके बाद इसका खाना वाना तैयार होता है। मेरी अहलिया बतौर ख़ास बिरयानी तैयार करती हैं। बाकी जो जो डिशेस के अंदर और मतलूब और मकसूद होती हैं वो सारी पेश की जाती हैं, पर इनमें से एक एक चीज़ मोहब्बत से होती है। और ये मोहब्बत चूँकि आप इतने बरसों से एजाज़ के तौर पे लेते हैं, तो आप में से जो लाहौर में हैं और या लाहौर से बाहर भी आना चाहते हैं, तो सिंपल इतना कीजिएगा 0332 746 8746 और 0300 946 8746, इस पर आप रब्ता कीजिए लोकेशन के लिए। अच्छा, एक बात मैं बिल्कुल फ्रैंकली बताऊं, तोहफे की कोई शर्त नहीं है। मैं मुस्कुरा नहीं रहा, यानी इसमें कोई तोहफा लाने की शर्त होती नहीं है। ये दावत मेरी तरफ से होती है और मेरी टीम की तरफ से और मेरे अहले खाना की तरफ से होती है, उन सबको जो साल भर हमें अपनी दुआओं से और अपनी मोहब्बतों से नवाजते हैं। ओके जी, ये तो हुई पहली बात। और दूसरी बात, वैसे मौजूद तो मैंने कुछ और सोचा हुआ था, पर अब टोन बदल गई है तो हम आपके सवाल ले लेते हैं। अच्छा जी, शादिया कहती हैं कि अगर साई कोई अपने बेटों और बेटियों को काउंसलिंग कराना चाहे तो क्या करे, और बेटी भी टीन एज हो, माँ बाप की जान हो, लेकिन माने ना। आज से बहुत सारे बरस पहले तो ये आसान होता था कि ऐसी काउंसलिंग के लिए आमतौर पे नाना या नानी इस्तेमाल किए जाते थे, और कुछ घरों में जो बहुत मोहब्बत करने वाली खालाएँ होती थी उनका इस्तेमाल होता था। मैंने आमतौर पे फुफ्फों को इस काम के लिए इस्तेमाल होते नहीं देखा, क्योंकि जो चीज़ समझने वाली है, काउंसलिंग जिससे आप लेना चाहें या करवाना चाहें, अगर वो आपके साथ जजमेंटल ना हो और आपकी बात को राज रख सकता हो, तो ज़ाहिर है बड़ी सी बड़ी बात भी आप उससे कर लोगे। माँ, नानी, नाना, खाला, मामू, ये वो लोग होते हैं जो आमतौर पे अपने बच्चों को बहुत लिहाज करते हैं। तो इनके साथ दिल की बात करना, और फिर माँ के एंगल से, चूँकि माँ ने पहले से फीड किया हुआ होता था कि ये तुम्हारे पास मैं भेज रही हूँ, आएगी, बात सुनना, और फिर इसको यानी जिस रुख पे आप उससे मोड़ना चाहते हैं मोड़ दीजिए। ये वो था जो दानाई वाला सिलसिला। अभी पिछले कुछ वर्षों से पाकिस्तान में जैसे अब यूनिवर्सिटियाँ बहुत बड़ी हैं, तो 200 के करीब यूनिवर्सिटियाँ हैं, उनमें से कई सारी ऐसी हैं जो साइकोलॉजी पढ़ाती हैं। तो जगह जगह जो बिल्कुल नई नई लड़कियां हैं जो खुद साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से दो चार हैं, तो ज़ाहिर है अब उन्होंने जॉब तो करनी है, तो जहाँ तो उनकी जॉब है पढ़ाने की, ओके, दे आर कंफर्टेबल। पर कुछ जगहों पे वो ज़िंदगी को जाने बिना जब बच्चों और बच्चियों को एडवाइस करने बैठती हैं तो ये उनसे होता नहीं है, तो बहुत सारा नुकसान हो जाता है। या तो ये देखा करें कि जिसके पास जाना है उसकी उम्र ज़्यादा हो, उसकी फैमिली हो, तजर्बेकार हो, अगर वहाँ किसी यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में, किसी हॉस्पिटल में है, तो उसके बारे में लोगों से रिप्यूट ज़रूर पूछें कि वो कैसा है। यानी बड़े शहरों में साइकोलॉजी का जो शोबा है वो भी होता है, साइकोलॉजिस्ट भी होते हैं, ये दूसरा होता है। तीसरा ये कि वो लोग जिनसे आप मोहब्बत करते हैं, जिनसे आप लाइफ कोचिंग लेते हैं, आप उनके साथ रब्ता कर सकते हैं। तो लाइक हमारा 1 घंटे का सेशन होता है ऑनलाइन, अगर क्लिनिक पे आना हो तो भी आया जा सकता है। सो ये 3 तरीके हैं। आमतौर पे माओं की और बापों की जो बराह रास्त काउंसलिंग है ये इफेक्टिव नहीं रही, क्योंकि आमतौर पे ये दोनों पार्टी बन चुके होते हैं और ये दोनों बच्चों को काफ़ी डांटा हुआ होता है। तो जिसने ज़्यादा डांटा हो और आपके बारे में काफ़ी आपकी शान में गुस्ताखी की हो,
تو ظاہر ہے پھر اس سے آپ وہ ایڈوائس نہیں لیتے جو آپ کی زندگی کا کوئی ٹرننگ پوائنٹ بن جائے یا جس میں آپ کا دل مطمئن ہو جائے کہ یس یہ میں ان سے بات پکڑ کے انگلی پکڑ کے تو پیچھے پیچھے چلوں تو یہ رستہ میرے لیے نکل آئے. حفظہ کہتی ہے کہ سر آپ بہت اچھی ایڈوائس کرتے ہیں, میری شادی ہونے والی ہے, مجھے کچھ ایڈوائس کیجیے. میرے بچے آپ کو یوں سب کے سامنے تو ایڈوائس نہیں کی جا سکتی. شادی ایک ایسا لڈو ہے جو بہت ہی شاندار, میٹھا اور موتی چور کا ہوتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ ہماری 2 کورسز ہیں. ایک کا نام ہے اڈوریبل گرل, کہ آپ کیسے قابل رشک ہوں, سسرال میں جاؤ, میکے میں رہو, دوستوں کے یہاں ہو تو لوگ آپ کی تعریف کریں, تحسین کریں کہ شی از دا گرل, جس کو اٹھنا بیٹھنا آتا ہے, جس کو بات کرنا آتا ہے, جس کا پہناوا بہت اچھا ہے. کیونکہ بعض کا پہناوا بہت اچھا ہے, بولنے میں ایسے بولتی ہیں کہ اللہ معاف کرے سامنے والے کا دل چیر کر رکھ دیتی ہیں. بعض بولتی اچھا ہے, پہنتی اچھا ہے, کھاتی بہت برے طریقے سے ہیں. بعض یہ تینوں کام بہت اچھے کرتی ہیں پر انہیں رشتوں کو توازن کے ساتھ ڈیل کرنا نہیں آتا. میں پچھلے دنوں ایک ایسی خاتون سے ملا کہ جسے میں نے کچھ بات سمجھانے کی کوشش کی تو اس نے کہا سر آپ کیسی بات کر رہے ہیں, میرے میاں کے بہن بھائی ہوں یا میرے بہن بھائی, یہ میری زندگی کی پرائورٹی ہے. یہ میرے گھر میں رات کو آئیں یا میرے گھر میں دن کو آئیں, میں پوری دل و جان سے ان کی خدمت پہ آمادہ رہتی ہوں, اس لیے کہ یہ میں نے زندگی بھر سیکھا, زندگی بھر سوچا اور اس پہ میں عمل پیرا ہوں. تو ایسے شاندار لوگ بھی دنیا میں ہوتے ہیں. دوسرا کورس ہے پری میرج کاؤنسلنگ کا, یہ ضرور کرنا چاہیے کیونکہ 22 سے 32 ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو لڑکی کو علم ہونا چاہیے پر مائیں عام طور پہ نہیں بتاتی. ابھی جو لیٹسٹ میں نے پچھلے چند برسوں سے ایک نیا ٹرینڈ امرج ہوا ہے وہ یہ ہے کہ لڑکا اور لڑکی دونوں یا اکیلے اکیلے آتے ہیں اور شادی سے پہلے 1 دن پہلے 2 دن پہلے جو پری میرج کاؤنسلنگ ہے اس کے سیشن لائیو سیشن بہت یوزفل ہوتا ہے, بہت مفید ہوتا ہے. آپ یہ دونوں کام بھی کر سکتے ہیں. اچھا جی, انمول کہتی ہیں سر آپ نے 3 شادی کے بعد جو ذکر کیا ہے ان کو محبت نہیں ملی اور اب 4تھی شادی کا وہ سوچ رہے ہیں, تو مگر یہ بھی بتائیے کہ یہ تو شادی کر لیں گے اور محبت ان کو مل بھی جائے گی, دے بھی دیں گے, پر ہم جیسی عورتیں جن کو اپنے پہلے میاں سے زندگی بھر محبت کے 2 بول نہیں ملتے وہ کہاں جائیں. انمول بی بی جانا تو کہیں نہیں ہے, رہنا تو اسی گھر میں ہے, رہنا تو اسی جی کے ساتھ ہے. میں تو صرف اتنا جانتا ہوں کہ جنگلی پرندے ہوں یا جنگلی جانور ان کو بھی پیار سے سدھایا جاتا ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ الائنڈ ہو جاتے ہیں, آپ سے محبت میں اپنی جان آپ پہ نچھاور کرنے پہ آمادہ ہو جاتے ہیں. انسان کی کیا مجال ہے کہ وہ کسی کی محبت سے, اس کے اثر سے بچ سکے, یا تو کسی کے شر سے نہیں بچا جاتا تو محبت تو زیادہ پاورفل چیز ہوتی ہے. آپ ذرا اس چکر سے نکل کے دیکھیں, ڈیمانڈ کہ مجھے تو جو چاہیے, مجھے محبت چاہیے, آپ آج سے کرنا شروع کر دیجئے. خدمت میں انتہا کر دیجئے, شرط کے بنا, یہ سوچے بنا کہ مجھے بھی جوابند چاہیے. محبت بھی کیجئے, خدمت بھی کیجئے, ان کے آنے پہ خوشی کا اظہار بھی کیجئے. دعا اور توقع صرف رب سے کیجئے کہ سر میرے من میں ہے کہ مجھے یہ مل جائے. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, پچھلے 2-3 دنوں سے یہ ہو رہا ہے کہ میں جہاں سے گزرتا ہوں تو کیا والوں کی جو سپورٹیج ہے وہ سامنے سے گزرتی ہے, کبھی کالی, کبھی چٹی, کبھی کسی اور رنگ کی. تو آج میں نے صبح پھر اللہ تعالیٰ سے کہا سر روزہ مجھے دکھا دیتے ہیں تو اب دے دیجئے. اچھا مجھے یقین ہے کچھ مہینوں بعد, کچھ برسوں کے بعد یہ میرے پاس اپنے آپ چل کے آئے گی. کیسے آئے گی آئی ڈونٹ نو, چونکہ جب آپ کے ہونٹوں پہ ایک دعا پوری محبت سے آتی ہے تو آپ کا پورا وجود وہ دعا بن جاتا ہے. اپنے میاں کے لیے محبت کر کے دیکھیں نا, دعا بن کے دیکھیں. آپ کی آنکھیں بھی دعا دیں, آپ کے ہاتھوں کے جو پور ہیں یہ بھی دعا دیں, آپ کے ہونٹ بھی دعا دیں, آپ کے چکس بھی دعا دیں, اور آپ کا جو دل ہے وہ بھی دعا دے. جب ہم خود سراپا دعا بن جاتے ہیں تو میرے رب کی طرف سے بڑا شاندار جواب آتا ہے اور وہ آپ کی زندگی کو خوشحال, خوشبودار, نہال کر جاتا ہے. جو آپ نے سوچا ہوتا سب ہو جاتا ہے. کر کے دیکھیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.